बुक लवर में खुशामदीद। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम अजीम लुबनानी फ़लसफ़ी खलील जबरान के नावल अल नबी का कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फिर आरफा ने कहा, और मनाकिहत के मुतल्लक आपका क्या ख्याल है मेरे आका? उसने जवाब दिया, तुम मर्द और औरत साथ ही साथ पैदा हुए और हमेशा साथ ही साथ जिंदगी बसर करोगे, और फिर जब मौत का फरिश्ता अपने सफ़ेद पर फैलाकर तुम्हारी जिंदगी के खकस्तर को उड़ा देगा, उस वक्त भी तुम साथ ही साथ रहोगे। कायनात के हाफ़ज़े में भी तुम हमेशा ही साथ रहोगे, मगर तुम्हारे इत्तिसाल में कुछ फासला भी होना चाहिए, ताकि आसमान की आज़ाद हवाएं उस फासले के दरमियानी ख्यालात में रक्स कर सकें। एक दूसरे से मोहब्बत तो करो, मगर अपनी जिनसी मोहब्बत को अपने लिए जंजीर न बना लो, बल्कि अपनी मोहब्बत को तुम दोनों एक मुतहर्रिक समंदर बनाओ, जो तुम दोनों की रूहों के दरमियान इस तरह जैसे दो साहिलों के दरमियान मौजन रहे। एक दूसरों के प्यालों को भरो, मगर दोनों एक ही प्याले से अपनी प्यास न बुझाओ। अपना अपना लुक्मा एक दूसरे को दो, मगर एक ही रोटी को दोनों मिलकर न खाओ। बाहम मिलकर एक दूसरे के गले में हाथ डालकर रक्स करो, गाओ, ऐश करो, लेकिन एक दूसरे से आज़ाद भी रहो। जिस तरह दो तारा के दो तार जो बैक वक्त एक ही राग से मुर्तइश होते हैं, लेकिन एक दूसरे से जुदा रहते हैं, अपना दिल बख्श दो, मगर एक दूसरे को नहीं। इसलिए कि वही यदे कुदरत जो तुम्हें जिंदगी अता करता है, तुम्हारे दिलों पर कब्जा करने का भी हक रखता है। जिंदगी की गर्मी और सर्दी में शाना बशाना खड़े रहो, मगर बिल्कुल मिल न जाओ। जिस तरह मस्जिद के सतून जो एक दूसरे की मदद से सारी इमारत का वजन बर्दाश्त करते हैं, मगर अपनी अपनी जगह पर एक दूसरे से जुदा कायम रहते हैं, या जैसे शाह बलूत और सनूबर जो एक ही झुरमट में पैदा होते हैं और एक ही हवा और एक ही ज़मीन में नशो नुमा पाते हैं, मगर एक दूसरे की शाखों के साये में परवरिश नहीं पा सकते। फिर एक औरत ने जिसकी गोद में बच्चा था कहा, हमें बच्चों के मुतल्लक कुछ बता। उसने कहा, तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, वो कुव्वत हयात और जज्बा आफरीनश की औलाद हैं। वो इस ज़िंदगी की औलाद हैं जिसकी फितरत खुद अपनी नमू के लिए बरकरार रहती है। वो तुम्हारे वास्ते से भेजे जाते हैं, मगर वो तुम्हारी मलकियत नहीं होते। तुम अपनी मोहब्बत उनको दो जिस कदर दे सको, जिस कदर देना चाहो, मगर अपना तखय्युल उनके हवाले ना करो, इसलिए कि उनको तुम्हारे तखय्युल की ज़रूरत नहीं। वो अपना तखय्युल अपने साथ लाते हैं। तुम उनके जिस्मों को अपने घरों में आसाइश पहुंचाओ, लेकिन इनकी रूहों को आज़ाद छोड़ दो, इसलिए कि उनकी रूह उस घर में रहती है जिसको फर्दा कहते हैं। वो घर इस माजी और अमरोज से दूर है जिसमें तुम सकूनत रखते हो। इस घर में तुम नहीं जा सकते। इस घर का तसव्वुर भी तुम्हारे जहन में नहीं समा सकता। तुम चाहो तो उनके कदम ब कदम चलने की कोशिश करो, मगर उनको हरगिज अपने कदम ब कदम चलाने की कोशिश न करो, इसलिए कि जिंदगी पसपा नहीं हो सकती। उसका कदम पीछे नहीं हट सकता, ना वो गुजरे हुए कल के साथ ठहर सकती है। तुम सब कमाने हो जिससे तुम्हारे बच्चे तीरों की तरह निकलकर फिजा में अपना रास्ता पैदा करते हैं। इन तीरों के निशाने को देखने वाला एक तीर अंदाज है जो अपने बाजू की कुव्वत से इन कमानों को खींचता है और झुकाता है, अपनी पूरी ताकत से खींचता है, ताकि उसके तीर ज्यादा फासला तय कर सकें और ज्यादा तेज जा सकें। वो तीर अंदाज हमेशा अपने तीर मुस्तकबिल की तरफ फेंकता है। बस तुम इस तीरंदाज के सामने रजा और रगबत के साथ झुक जाओ, इसलिए कि जिस तरह वो उड़ते हुए तीरों से मोहब्बत करता है, इसी तरह वो इन कमानों से भी रजामंद होता है जो मजबूत और कारआमद हो।
پھر ایک بوڑھے بھٹیارے نے کہا، ہم سے کھانے پینے کی کچھ باتیں کر۔ اور اس نے کہا، کیا اچھا ہوتا کہ تم صرف زمین کی مہک سونگھ کر زندہ رہ سکتے، جس طرح وہ درخت جو صرف سورج کی روشنی سے زندگی پاتا ہے۔ لیکن اگر تمہاری فطرت مجبور کرتی ہے کہ تم اپنی غذا دوسروں کا خون کر کے حاصل کرو، اور اگر تم مجبور ہو کہ اپنی پیاس بجھانے کے لیے ماؤں کے بچوں کو دودھ سے محروم کر دو، تو کچھ ایسا کرو کہ تمہارا یہ فعل بھی عبادت میں داخل ہو جائے، تمہارا دسترخوان ایک قربان گاہ بن جائے، جس پر جنگل کے معصوم اور پاک رہنے والے جاندار تمہارے پاکیزہ تر وجود پر مانوی قربان کیے جائیں۔ جب تم ایک حیوان کے گلے پر چھری پھیرو تو اپنے دل میں کہو کہ وہی قوت جو تجھے ذبح کرتی ہے مجھے بھی ذبح کرتی ہے، میں بھی تیری طرح فنا ہو جانے والا ہوں، اس لیے کہ جس قانون قدرت نے تجھے میری غذا بنایا وہی مجھ کو مجھ سے قوی تر کی غذا بنائے گا۔ تیرا اور میرا خون سوائے اس کے کوئی حقیقت نہیں رکھتا کہ میری اور تیری رگوں سے نکل کر کسی دوسرے شجر فطرت کی آبیاری کرے، کسی اور کی زندگی کو تقویت پہنچائے، کسی اور کے کمزور جسم کو مضبوط بنائے، کسی اور کی رگوں میں دوڑے۔ اور جب تم ایک سیب کو اپنے دانتوں کے نیچے کچلو تو اپنے دل میں کہو کہ تیرا بیج میرے جسم میں سرسبز رہے گا، تیرا عرق میرے جسم میں تازہ رہے گا، اور تیرے آئندہ کھلنے والے شگوفے میرے دل کے اندر پھولیں گے، اور تیری نکھت میری سانس کے ساتھ پھیلے گی، اور اس طرح ہم دونوں، تو اور میں، ایک دوسرے کی زندگی میں شریک ہو کر پھلیں پھولیں گے، اور ہم دونوں کے بیج کو آسمان کی ہوائیں سارے جہان میں اڑا کے لے جائیں گی، اور اس بیج سے سیب کے ہزاروں جنگل سرسبز ہوں گے۔ اور جب خزاں کے موسم میں تم اپنے باغ کے انگوروں کو جمع کرو تاکہ ان کی شراب بنائی جائے، تو اپنے دل کو یاد دلاؤ، میں بھی انگور کا ایک کھیت ہوں، میرا وجود بھی انگوروں کا ایک باغیچہ ہے، اور میرے پھل بھی شراب بنانے کے لیے توڑے جائیں گے، اور تازہ شراب کی طرح مجھے بھی کسی خم کے اندر بند رکھا جائے گا۔ اور پھر جب تم اپنے موسم سرما میں شراب کے خم کھولو تو ہر پیالے کے ساتھ تمہاری اعماق روح میں ایک موسیقی، ایک ترنم، ایک نغمہ، ایک گیت ایسا پیدا ہو کہ تم مست ہو جاؤ، اور مست ہو کر اپنی مستی میں فنا ہونے پر آمادہ ہو سکو۔ اپنے اس ترنم میں تم خزاں کے دنوں کو یاد کرو، انگوروں کے باغوں کو یاد کرو، اور یاد کرو کہ کس طرح شراب بنائی گئی تھی اور کس طرح آئندہ بنائی جائے گی، جیسے انگوروں کی شراب ویسے تمہاری شراب۔ اور بھول نہ جاؤ کہ اگلی صبح کو تمہاری بجائے کوئی اور صحبہ نواز اس محفل میں آئیں گے جو پھر انگوروں سے شراب نکالیں گے، اور اس کے بعد خود ان کی شراب دوسروں کے لیے نکالی جائے گی۔ اوروں کی مٹی سے ان کے ساغر بنے تھے، اور ان کی مٹی سے کل آنے والوں کے ساغر بنائے جائیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، آج کے لیے اتنا ہی۔ کل ہم اسی ناول کے کچھ مزید حصے پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔